वेलकम बैक नाज़रीन, पीओ न्यूज़ में ब्रेक के बाद एक बार फिर खुशामदीद। तो जनाब बात हो रही थी कौन कौन कैसे कैसे मुस्तरद हो गया। जो होता है ना यार, अच्छा ये ऐसे में ना ये लोग पता क्या कह रहे अब यार देखो कैसे कैसे लोग जो है वो अहल करार पा गए इलेक्शन लड़ने के लिए, हमें मुस्तरद कर दिया गया। बहरहाल आपको ये ज़रूर बताता चलूँ कि जो जो लोग भी मुस्तरद हुए उनके पास एक मौका ज़रूर है कि भाई आप जो है वो इसके ख़िलाफ़ दरख्वास्त दायर करें, उसके ऊपर फिर ट्रिब्यूनल बैठेगा और वो तमाम चीज़ें जो है वो फॉलो करेगा, देखेगा, उसके ऊपर बहस भी होगी। तो ये सारी चीज़ें जारी हैं, अभी कोई हतमी चीज़ तो नहीं है, लेकिन बहरहाल एक फ़ैसला आया तो उस पर बात तो होनी चाहिए। तो जनाब अब हम आपको बताएं कि NA-53 एक हल्का है पाकिस्तान का, कौमी असम्बली का हल्का। वहाँ पे क्या हुआ है? वहाँ पे ये हुआ है कि जनाब एक साथ 4 लोगों की छुट्टी कर दी गई, यानी NA-53 4 लोगों के अरमानों पर पानी फेर गया, ओस डाल गया, ख्वाबों को चकनाचूर कर दिया। अब ज़रा सा वो नहीं होता बेटा एडिटर न्याज यार, वो होता ना वो जो एक शॉकिंग सी शक्ल होती है, वो जो 2 आंखें बना के ओ बनाने के बाद बनती है ना अजीब सी, वो वाली बना दो पूरे स्क्रीन पे। हाँ ऐसा हुआ है, ठीक है। तो जनाब ऐसा हुआ है। अब वो 4 लोग कौन है उन पे भी बात करेंगे, लेकिन एक बात मैं ज़रूर कहूँगा कि भाई 53 जो है 53 में क्या क्या आता है? 53 में आता है 5 और 3 दोनों मिल जाए तो बनता है 53। लेकिन कमाल की बात पता है क्या कि 5 और 3 से बन रहा है 53, लेकिन हुक्म 4 लोगों को दिया गया है कि आप 9, 2, 11 हो जाएं और अब यहाँ पे आपका कोई काम ही नहीं है। अब वो 4 लोग कौन है उनकी जानिब आ जाते हैं। अच्छा वैसे उन 4 लोगों का नाम लेने से पहले ना एक बात ज़रूर कहूँगा कि वो एक गाना है ना, वो हमारे मोहल्ले में जब शादी होती है तो जनाब वो इलाके के अंदर जब शादी हो रही होती है किसी घर में, तो बड़े ज़ोर से एक गाना बज रहा होता है कि ये गलियाँ, ये चौराहा चौबारा पता नहीं क्या है, यहाँ आना ना दोबारा, अब यहाँ तुम्हारा कोई नहीं। तो 4 लोगों के लिए तो अब यही गाना जो है वो इलेक्शन कमीशन की जानिब से बजाना चाहिए कि यहाँ आना ना दोबारा, अब यहाँ तुम्हारा कोई नहीं, अब बेचारे कुछ भी नहीं है। वो 4 लोग कौन है? तो आपके भाई ने इस तरह वादा किया था कि वो 4 लोग कौन है, इनके नाम मैं आपको ज़रूर बताऊँगा। तो सबसे पहले हमारे पास किसका नाम मौजूद है? सबसे पहले हमारे पास एक ऐसी शख्सियत है कि जो अपनी बेगम को भी कहते हैं कि मुझे प्यार से वज़ीर आज़म बोला करो। जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह, कायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जनाब धरना खान, मेरा मतलब है कि इमरान खान साहब। इमरान भाई के भी NA-53 से नाअहल हो गए। इमरान भाई मुस्तरद बाहर, मतलब रखा ही नहीं, तब्दीली आ गई है, इसका मतलब है ना तब्दीली आ नहीं रही, तब्दीली आ गई है। इमरान खान साहब के कागजात नामजदगी मुस्तरद। अच्छा वैसे मैं आपको ये ज़रूर बताऊं कि इमरान खान साहब के कागजात नामजदगी तो मुस्तरद हुए हैं। वैसे क्या हुआ है, मतलब NA-53 से इमरान खान साहब रुखसत हुए हैं। वैसे तो इमरान खान साहब बार बार लोगों को रुखसत करके, ख़वातीन को रुखसत करके घर लाने की मतलब अमल से बार बार गुजरते रहे, उन्हें बड़ा शौक़ है। लेकिन इस मरतबा कुछ उल्टा हो गया है कि जनाब ख़ुद रुखसत हो गए हैं और उसके बाद उन्हें दाखिल होने की जगह नहीं मिल रही होगी। तो बहरहाल क्या कह सकते हैं, दूल्हे राजा हमारे जो हैं वो इस मरतबा ख़ुद रुखसती का शिकार हो गए और इमरान खान साहब के कागजात नामजदगी मुस्तरद हो गए। बढ़ते हैं अपने दूसरे नाम की जानिब के। एक तो इमरान खान साहब हो गए, तो बकिया 3 लोग कौन हैं? तो जनाब दूसरा नाम है शाहिद खाकान अब्बासी साहब का। सच्ची अपने साबिक वज़ीर आज़म, अभी वज़ीर आज़म रहा बंदा, अगली दफ़ा NA-53 से ठग करके बाहर, आपके कागजात भी मुस्तरद। वैसे जनाब शाहिद खाकान अब्बासी साहब, मैं बज़ाते ख़ुद आपकी मुस्तरद होने का ज़िंदगी भर शाहिद रहूँगा। वैसे आपके नाम में भी शाहिद आता है ना। अच्छा जी, तीसरा नाम किसका है? तीसरी है हमारी मोहतरमा इमरान खान साहब की पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाली साबका कारकुन और रहनुमा, जो कि MNA भी रही, जो कि उनकी पार्टी की क़यादत में भी रही। फिर उन्होंने कहा ये खान साहब जो हैं ये तो मुझे गंदे गंदे मैसेजेस करते हैं, और हो सकता है खान साहब ने कहीं और भी गंदे गंदे मैसेजेस कर दिए, इसी वजह से कहीं वो बेचारे जो है वो इतनी मुश्किलात में घिरे रहते हैं। तो वो कौन है? उन्होंने कहा जी गंदे गंदे मैसेज करते हैं, इसलिए मैं इनकी पार्टी से अलहदा हो रही हूँ। उसके बाद उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बना ली और उसके नाम के साथ अपना नाम जोड़ दिया। वो है हमारी मोहतरमा आयशा गुल अलई साहिबा। आयशा गुल अलई जो कि आई थी कि मैं इमरान खान के मुकाबले में इलेक्शन लड़ूंगी और उसके बाद मैं इमरान खान को हराऊंगी, मैं इमरान खान को जीतने नहीं दूंगी। लो इलेक्शन कमीशन ने कहा ना तुम लड़ो ना वो लड़े, ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी, दोनों के दोनों बात कल्टी, दोनों के दोनों को ही निकाल दिया। बोलो नहीं लड़ने की ज़रूरत ही नहीं है। तो जनाब आयशा गुल अलई साहिबा के भी कागजात नामजदगी मुस्तरद। तो इस पर यह कहना तो बनता है कि इस मौका पर आयशा गुल अलई को रसगुल्ला खिला दो, खुशी का मौका है। वैसे
ایک بات پہ مجھے عائشہ گل علیہ صاحبہ سے ہمیشہ اختلاف رہے گا کہ جب آپ کو عمران خان صاحب اتنے برے لگنے لگ گئے تھے اور آپ نے ان کے خلاف اتنا کچھ کہہ دیا تھا، تو جب آپ ان کی پارٹی کے ٹکٹ پر منتخب ہوئی تھی MNA، تو اس کے بعد آپ کو اس MNA کے عہدے سے استعفیٰ دے دینا چاہیے تھا، لیکن آپ نے نہیں دیا تھا۔ بہرحال یہ ان کا ذاتی معاملہ ہے، لیکن جب پالیٹکس کی بات ہو تو پھر لوگ اس پہ ظاہر سی بات ہے بات کر سکتے ہیں۔ اچھا جی گل علیہ صاحبہ کے ساتھ ہمارا آج کا چوتھا اور آخری نام کون سا ہے کہ جو کہ مسترد ہوئے ہیں NA53 سے۔ ابھی مسترد ہونے والے اور بھی لوگ ہیں، ان پہ بھی بات کریں گے، لیکن NA53 سے آخری کون مسترد ہوا ہے وہ ہیں جناب پاکستان مسلم لیگ نون کے سردار مہتاب علی صاحب۔ تو مہتاب بھائی بھی مسترد ہو گئے ہیں اور اپنے نام سے نا بڑی مماثلت رکھتے ہیں، یہ بڑا جیسا نام ہے ویسا ہی عمل ہے۔ کیونکہ مہتاب جو ہے وہ بھی غروب ہوتا ہے، تو یہ بھی بیچارے الیکشن 2018 سے شوں کر کے غروب ہو گئے، طلوع پہلے ہوئے تھے اب غروب ہو گئے، تو بہرحال یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں۔ اچھا جی دوسری جانب آتے ہیں تو ہمارے MQM کے فاروق ستار صاحب جو ہیں، فاروق ستار بھائی نے جو ہے کیا کیا تھا، فاروق بھائی نے یہ کیا تھا کہ انہوں نے 3 حلقوں سے کاغذات جمع کروائے تھے، باقی تو اور بھی رہنماؤں نے 2 3 سے کروائے ہوئے ہیں، تو فاروق بھائی نے 3 حلقوں سے جمع کروائے، ایک سے ان کے بھی مسترد، انہیں بھی کہا گیا اچھا ویسے ایسا تو نہیں ہوا، فاروق بھائی کو کہا گیا بھائی آپ کے کاغذات مسترد ہوگا، انہوں نے کہا میں امی کو لے کر آؤں گا، امی آ کے میرا بدلہ لیں گی، اور میں نے امی یہ کہنے پہ جمع کروائے تھے اور میں الیکشن نہیں لڑنے کا فیصلہ کر رہا ہوں، میں جو ہے وہ امی کو لے کر آؤں گا، امی پھر آپ سے پوچھیں گی کہ بھائی آپ نے جو ہے وہ ایسے کیسے میرے کاغذات نامزدگی مسترد کر دیے۔ اچھا جی دوسری جانب دیکھا جائے تو جماعت اسلامی کے اسد اللہ بھٹو صاحب بھی مسترد ہو گئے، مطلب اسد اللہ بھٹو صاحب بھی مسترد ہو گئے۔ ایسے اسد اللہ بھٹو صاحب کہیں ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے خاندان سے تعلق تو نہیں رکھتے، ویسے رکھتے بھی ہوں پھر بھی وہ جیت ویت تو پاتے نہیں ہیں سندھ میں۔ اچھا جی اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور پاک سرزمین پارٹی جو کہ ہماری نئی پارٹی ہے، اس کی بڑی اہم رہنما ہے، کیونکہ جب تحریک انصاف کی اتنی بات ہو رہی ہے تو اب مدر آف تحریک انصاف کہ جنہیں تحریک انصاف کی ماں کہا جاتا تھا، لیکن اب وہ آ گئی ہیں پاک سرزمین پارٹی میں۔ میں ذکر کر رہا ہوں فوزیہ قصوری صاحبہ کا، آپ کا بھی کچھ قصور ہو یا نہ ہو، ویسے کچھ نہ کچھ قصور تو ہوگا، اب کون سا قصور تھا میں اس کی ڈیٹیل میں نہیں جا رہا، کیونکہ یہاں ہم قصور نہیں بتاتے، یہاں ہم باتیں کرتے ہیں۔ تو فوزیہ قصوری صاحبہ اپنی قصور کا شکار ہو گئیں اور اس کے بعد ان کے بھی کاغذات نامزدگی ٹھک کر کے مسترد کر دیے گئے۔ تو یہ ہیں وہ تمام لوگ کہ جنہیں اب تک مسترد کیا گیا۔ اب دیکھیں کیا ہوتا ہے آگے، درخواست دائر کرنے کے بعد کسی کو سلیکٹ کیا جائے گا نہیں کیا جائے گا، یہ مسترد ہی رہیں گے۔ بہرحال الیکشن 2018 کا بے صبری سے میں بھی انتظار کر رہا ہوں، کیونکہ مجھے ووٹ ضرور ڈالنا ہے، اور کس کو ڈالنا ہے یہ میں آپ کو نہیں بتاؤں گا نا، تمہیں کیوں بتاؤں، میرا پرسنل معاملہ ہے۔ تم لوگ جاؤ ایک چھوٹے سے بریک پہ، بریک سے واپس آئیں گے تو مزید بات کریں۔